आप देखिए आइंदा का जो इलेक्शन होगा उसमें ओवरसीज ये जज करेंगे कि कौन मुल्क के लिए मुहिब वतन है और कौन मुल्क के लिए अच्छा सोचता है। इंशाअल्लाह ताला हम आइंदा इलेक्शन के अंदर हमारे जो ओवरसीज है वो जो वोट होगा वो इंशाअल्लाह एक डिसीजन वोट होगा और हम जो है वो देख कर। अच्छा, मैं आपको बताता चलूं कि ओवरसीज जो है वो 2023 के इलेक्शन में फैसला कुन किरदार अदा करेंगे। मैं आपको बताता चलूं कि मिसाल के तौर पे सियालकोट, मंडी भावतीन, गुजरांवाला, लाहौर, ये सेंट्रल पंजाब के ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पे हर हल्के जो है वो 35 से 40 हजार वोट एक हल्के में है। और ओवरसीज के वोट के बारे में मैं आपको ये बताता चलूं कि इसे ना खरीदा जा सकेगा, ना इस पे धांधली हो सकेगी, बल्कि ओवरसीज ऐसे तरीके से वोट इस्तेमाल करेंगे। अगर बाप बेटा भी एक दूसरे के मुखालिफ वोट इस्तेमाल करते हैं तो कभी ऐसा नहीं होगा कि हम उसके लिए कहेंगे। यानी कि ओवरसीज जो है। और तीसरी बात एक और है, ये दूसरी पॉलिटिकल जमातें जो हमारे हक को तस्लीम करने में मुसलसल खयानत का मुजाहरा कर रही हैं, वो कभी कहते हैं कि हम इनको असेंबलियों में मखसूस नशिस्तें दे देंगे, कभी कुछ कहते हैं। भाई, हमें अपना वोट इस्तेमाल करके आप लोगों को सीधा करना है। हमें कोई शौक नहीं है इतना असेंबलियों में जाने का। और इनमें से जितने हैं, कितने अरकान असेंबली में हैं, हमारे साहब मिर्जा खावर बेग साहब हैं, ये बहुत बड़ा बिजनेस करते हैं, ये सियालकोट के काम आ सकते हैं। इसी तरह दीवान साहब हैं, ये भी बहुत काम कर सकते हैं। कनियाल साहब हैं, ये डेनमार्क से हमारे नजीर साहब हैं, ये भी बहुत बड़ा बिजनेस का, कोई बिजनेस छोड़ के नहीं आता। ये सेल्फ मेड लोग हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान को उस सिमत पे खड़ा करना चाहते हैं जहां वो बाहर दूसरे मुल्कों को देखते चाहते हैं। वो चाहते हैं अच्छी यूनिवर्सिटियां हो। ये कब तक हम नालियों, गलियों, वानियों पे वोट लेते जाएंगे? हम इंशाअल्लाह ताला उन्हें समझाएंगे कि पाकिस्तान की सिमत का जिस तरह इमरान खान ने इरादा किया है, हम उस सिलसिले में मुआवनत करना चाहते हैं। ये जरूरी नहीं कि हम पीटीआई के कैंडिडेट को वोट दें, हम वोट उस कैंडिडेट को देंगे जो हमारे मैयार पे पूरा उतरेगा। और सबसे बढ़कर जो ओवरसीज की जमीनों पर कब्जा होता है, जो ओवरसीज के मसाइल हल नहीं करते, जो ओवरसीज के लिए कुछ सोचते नहीं, कम अज कम वो ओवरसीज के बारे में सोचेंगे जरूर, समझेंगे जरूर, और इस सिलसिले में वो हमसे रजू भी करेंगे। अब मैं खबर साहब आपको बात करना चाहता हूं। मैं एक इजाफा कर दूं इसमें कि हमारे पास कंप्लीट डाटा है ओवरसीज पाकिस्तानी का, हर डिस्ट्रिक्ट का। और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये आने वाले इलेक्शन में बहुत ही हर इलेक्शन पे असरअंदाज हो सकते हैं। तो हमारी गुजारिश है इलेक्शन कमीशन से कि इनको डिसफ्रेंचाइज ना किया जाए, आने वाले इलेक्शन में इनको इनका ड्यू राइट्स दिया जाए, इनको मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में लेके आया जाए। ये पाकिस्तान ओवरसीज फोरम जो है, अगर कोई जिस तरह कहते हैं कि धांधली होगी, ऐसा होगा, पहले इन्होंने कौन से इलेक्शन तस्लीम किए हैं? हाँ, उन लोगों को हमारे वोट का जरूर खौफ है जो ये समझते हैं कि ये वोट ना बिरयानी से खरीदा जाएगा, ना पैसों से खरीदा जाएगा। ये वोट इंशाअल्लाह ताला सही तौर पर इस्तेमाल होगा। खबर साहब, आप कुछ कहना चाहिए? पहली बात तो आप सारे मीडिया का बहुत शुक्रिया, आप लोग यहाँ पे आए। जी। दूसरी बात, ये मेरे तीन भाइयों ने दोस्तों ने बात की है ओवरसीज राइट की। ये जो पाकिस्तान के रुस्तू कहते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को कुछ पता नहीं, हम इनको बताएंगे ओवरसीज क्या कर सकते हैं। इन रुस्तू को, ये जो कुछ, क्या नाम है इसका, आसन इकबाल ने कहा था कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को कुछ पता नहीं है। इसको पूछें कि इन्होंने जो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया है, ये जो ओवरसीज रेमिटेंस भेजते हैं, ज़र मुबादला भेजते हैं, जितनी पाकिस्तान की टोटल एक्सपोर्ट है, हमारे रेमिटेंस उससे ज्यादा है। हम ये बताना चाहते हैं, ये जितने भी नजायज और गलत काम करने वाले सियासतदान हैं, इनका हम किबला दुरुस्त करेंगे। और जितने ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, हम इनको बताएंगे इस वोट के जरिए। ये जो इमरान खान की पीटीआई की गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है, हम इस फैसले को पूरे तहे दिल से इमरान खान का और पाकिस्तान की गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करते हैं। और ये फैसला इमरान खान का
पाकिस्तान की तारीख में सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा। और जितने भी ओवरसीज दुनिया में बसते हैं वो इमरान खान के इस फैसले को अप्रिशिएट करते हैं। हम इमरान खान को कहते हैं कि इमरान खान हम आपके साथ हैं, और ये जो ओवरसीज को आपने राइट का ये जो आपने काम किया है, हम तहे दिल से आपके मशकूर हैं। कनाडा से अशरफ गोंदल साहब हैं, ये भी आपसे बात करना चाहते हैं। चलो जी। हम तुम्हारे साथ हैं, इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। इमरान खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अशरफ फैयाद गोंदल, चीफ ऑर्गेनाइजर कनाडा। अच्छा चलो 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 आगे। मैं एक मैसेज देना चाहना अदना जमा वर्कर हाँ। असी मल्टी पार्टी के बंदे भी खड़े हाँ, नून लीग भी है, पीपल्स पार्टी भी है, तरीके इंसाफ भी है, लेकिन साडा मकसद और सिर्फ पाकिस्तान और सिमत रखना है। साडा मकसद सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान उस ट्रैक करना जिस पाकिस्तान बचता होवे। समाज जितनी पार्टियां साडी मुखालफत की है, असी उन्होंने बंदे से, लेकिन आज साडा उन्होंने तो बेजार हाँ। असी इमरान खान मोस्ट समझते हैं, इमरान खान साडा मोस्ट नस्वाज बन गया, सानू राइट दिता है, साडा उस मैसेज जिहड़ा लिया है, असी शुक्रिया अदा करते हैं मीडिया का, जेड़ा मीडिया सानू खबर दे रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। अच्छा ये मिर्जा सफदर साहब हैं यूके से। आपको मैं बताता चलूं कि ये जिस तरह सियासी पार्टियों में इधर एक रवायत है कि कोई जलसा जुलूस करना हो, आवाम को भी तंग करें और खुद भी तंग होते हैं, यानी कि ये जो दिहाड़ीदार बंदे लाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो बंदे आए हैं ये साफ शफाफ, कोई कनाडा से है, कोई डेनमार्क से है, ये इंग्लैंड से मिर्जा सफदर साहब आए हैं। हमने ये भी रवायत बदलनी है। ये ना आवाम, आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का दौर है, ये जो अपनी बात करना चाहते हैं, आवाम तक पहुंचाना चाहते हैं, घर बैठ के भी पहुंचा लें। ये इन्होंने रोजाना जो ट्रक लिए हुए हैं, जो बसें ली हुई हैं, इनको अब बंद करनी चाहिए। इस सिलसिले में भी ओवरसीज पाकिस्तानी इंशाअल्लाह ताला किरदार अदा करेंगे। जनाब मिर्जा सफदर साहब इंग्लैंड से हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सारे मीडिया का मैं शुक्रगुजार हूँ। हमारे जो दो चेयरमैन जिन्होंने आज का ये प्रोग्राम इस स्टेज पे पहुंचाया है, मैं बरतानिया में बसने वाले तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ से शुक्रगुजार हूँ। जनाब चेयरमैन रजा रांझा साहब का और चेयरमैन इमरान खान साहब का, जिन्होंने हमारी इस स्ट्रगल को जो एक तवील मुद्दत से शुरू थी उसको पाया तकमील तक पहुँचाया। बताना चाहूँगा हमारे यूनाइटेड किंगडम में चूँकि सियासी बहुत ज़्यादा पार्टियों के ऑफिसेज, हेड ऑफिसेज हैं, वहाँ बड़े लंदन में फैसले होते हैं। उस हिसाब से हमने ये रूमर सुने थे मुख्तलिफ पार्टी से कि जो ओवरसीज हैं उन्हें मखसूस सीटें दी जाएं, जबकि हमारी लीगल टीम, जो कि मैं इस प्लेटफॉर्म से लीगल टीम को आज रिप्रेजेंट कर रहा हूँ लंदन से, बताना चाहूँगा कि ओवरसीज का जो वोट का राइट है वो फंडामेंटल राइट है। स्पेशल सीट्स या मखसूस सीट्स देकर हमें मुख्तलिफ पार्टियाँ अपने अपने हल्के से अकोमोडेट कर सकती हैं, लेकिन नहीं कर सकते। तो आज ये तारिक गोंदल साहब अभी फ्रांस से तारिक गोंदल साहब हैं हमारे ओवरसीज फोरम के सदर, ये भी बात कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने चेयरमैन साहब का और दूसरे तरीके इंसाफ के चेयरमैन साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान का, जिन्होंने ओवरसीज को वोट का राइट दिया, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ थी, क्योंकि एक बजट का तकरीबन 1/4 हिस्सा ओवरसीज की बदौलत है। उनको हमारे पैसे हर चीज़ अच्छी लगती है, तो हमारे वोट का हक उनको अच्छा क्यों नहीं लगता। इसलिए मेरी अपोजिशन पार्टियों से भी है कि जो इसकी मुखालफत कर रहे हैं वो इससे बाज आ जाए, इससे उनका बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और इसके साथ ही मैं इंतहाई मशकूर हूँ मीडिया का भी और इलेक्शन कमीशन का भी, जिन्होंने हमें अपना वक्त दिया, और वज़ीर आज़म साहब का भी। इमरान खान। अच्छा, ये अभी मनाजर रांझा साहब दुबई से हैं हमारे प्रेसिडेंट, ये आपसे बात करते हैं। जी जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ आप मीडिया का, जो हमें ये कवरेज दे रहे हैं और हमारा मैसेज जो है वो पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया तक पहुँचा रहे हैं। ओवरसीज़ फोरम ये हमारा मंडी बहुत दिन से शुरू हुआ था और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम नेशनल लेवल पे हमारी आवाज़ जा रही है। सबसे पहले तो हम ये शुक्रगुजार हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, जिन्होंने हक दिया ओवरसीज़ को वोट का और जिन्होंने हमारी ये अपील एक्सेप्ट की। बाकी उसके बाद ओवरसीज़ फोरम का जितनी देर से इस्टेब्लिश हुआ है, एक ही आवाज़ है कि ओवरसीज़ जितने पाकिस्तानी हैं उनके हुकूक उनको दिए जाएँ, और ताकि जो उनकी आवाज़ इधर आके पाकिस्तान में दब जाती है वो सुनी जाए, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हर प्लेटफार्म में जो ओवरसीज़ हैं उनके साथ खड़ी रहे, क्योंकि ओवरसीज़ जब
پاکستان سے باہر جاتے ہیں تو ان کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اسٹیبلش کریں، پاکستان میں اپنی فیملی اسٹیبلش کریں، پاکستان میں اپنا محلہ، اپنا گاؤں، اپنا شہر، پاکستان کی امپروومنٹ ہو. اور اگر ہم اپنی زندگیاں جو ہیں وہ پاکستان کی امپروومنٹ کے لیے وقف کر دیتے ہیں تو ہماری یہ بھی خواہش ہوگی اور ہماری ریکویسٹ ہوگی کہ ہمیں حقوق ہمارے دیے جائیں اور ہماری آواز جو ہے وہ اس کو سنا جائے. یہ میاں وقار صاحب جو یہ اسپین سے ہیں، یہ آپ کو بتانا اس لیے ضروری ہے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ انہوں نے پتہ نہیں سڑک سے پکڑ کے اوورسیز لے آئے ہیں. ہم پوری دنیا کے پاکستان اوورسیز کے نمائندے ہیں، 45 ممالک سے ہماری تنظیم ہے، اور یہ میاں وقار صاحب سے بات کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب تمام میڈیا والوں کو میں بہت مشکور ہوں. اور دیوان صاحب ٹھیک ہے؟ میڈیا والوں کا میں صرف یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اپوزیشن والے اکثر ہر جگہ پہ یہی بات کرتے ہیں کہ مخصوص نشستیں، لیکن ہم نشستوں کے لیے کوئی ہماری کسی سے کوئی بات نہیں ہے. انشاءاللہ جو ہے عمران خان کا ہم شکر گزار ہیں. اچھا جی جی تھوڑا جا پیچھے ہو جو پیچھے ہو جائے بھائی، تھوڑا سا پیچھے ہو جاؤ، تھوڑا جا پیچھے ہو. اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہاں آنے پہ یہ واضح کر دوں کہ میں یہاں حکومتی عہدے کی حیثیت سے نہیں آیا. مجھے اس ٹائم جو میرا حکومتی عہدہ ہے میں اس حیثیت میں یہاں نہیں کھڑا. میں یہ کندھے سے کندھا ملا کے، بازو سے بازو ملا کے اپنے بھائیوں کے ساتھ جو اوورسیز پاکستانی ہیں میں کیونکہ خود ایک دہائی سے زیادہ اوورسیز پاکستانی ہوں، اور اوورسیز پاکستانی کی جو تکلیف ہوتی ہے، جو اس کو احساس ہوتا ہے، اس کا مجھے اندازہ ہے. یہ قریشی صاحب کے پاس ایک تھی پیپر تھا، وہ دینا ذرا. قریشی صاحب کے پاس ایک پیپر تھا، وہ دینا. میں خود ایک دہائی تک وہاں رہا ہوں اور مجھے احساس ہے کہ اوورسیز پاکستانی کن چیزوں میں سے گزرتا ہے. ان میں سے بہت سارے چہرے وہاں میرے ساتھ کام کرتے رہے ہیں. یہاں ارشاد چیمہ صاحب کھڑے ہیں، رانجھا صاحب کھڑے ہیں، دیوان صاحب ہیں، ہمارے بھائی بڑے طارق صاحب ہیں. بہت سارے یہ جو دوست ہیں، ان کے ساتھ وہاں پر گرمیوں میں، سخت سردیوں میں، اپنے ذریعہ معاش میں ہم اس کے باوجود پاکستان کی بات کیا کرتے تھے. ہمیشہ وہاں پر پاکستان کے لیے ہی سب کا دل دھڑکتا ہے. لیکن جب اوورسیز پاکستانی کو کوئی حق دینے کی بات آتی ہے تو اس ٹائم کئی لوگوں کو، جن کا یہاں داؤ لگا ہوا ہے، ان کو سانپ سونکھ جاتا ہے. اوورسیز پاکستانی سال میں ایک دفعہ آئیں، وہاں سے پرفیوم اور گفٹس بھر کے بیگوں میں لے کے آئیں، ٹھیک ہے. یہاں سے ہمارے دوست چلیں جو بہت معتبر لوگ ہیں، ان کی تو ٹھیک ہے، عابد شیر علی صاحب جیسے دوست بھی جائیں تو ان کو وہاں پر ایئرپورٹوں پہ ریسیو کریں، ان کو گاڑیوں میں بٹھائیں، پھر انہیں ہلٹن میں ٹھہرائیں. یا ٹھیک ہے، چلی جائے گی آواز، کچھ نہیں ہوتا. پھر انہیں ہلٹن میں ٹھہرائیں، ان کے بل دیں، ان کو شاپنگ کر کے دیں. پھر تو اوورسیز پاکستانی پاکستان کا سرمایہ ہے. جب میاں صاحب وہاں جائیں تو شہباز شریف صاحب شکاگو کے ایک بڑے معتبر ڈاکٹر سے یہ کہیں کہ میرا ایک کیس عدالت میں آنے والا ہے، میں پرانی بات بتا رہا ہوں، اور ڈاکٹر صاحب بھی آ رہے ہیں 20 تاریخ کو پاکستان. آپ نے ایک جھوٹی رپورٹ دینی ہے بس ڈاکٹر صاحب، اور وہ ڈاکٹر صاحب بتائیں کہ جی میں امریکہ میں ہوتا ہوں، میں جھوٹی رپورٹ دے نہیں سکتا. تو اگر اوورسیز پاکستانی آپ کے لیے یہ کام کریں تو سب اچھا. اوورسیز پاکستانی ووٹ کا حق مانگیں تو یہاں پر نہ صرف مسلم لیگ نون، جن کے ایک میں ان کو بار بار بے شرم کہتا ہوں اوورسیز پاکستانی کے طور پہ، یہ سخت لفظ ہے، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن ان پہ یہی فٹ آتا ہے کیونکہ انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کی تحقیر کی. میں دوبارہ معذرت سے، یہ لفظ میں نے بولا، میں اس کی معذرت کرتا ہوں، لیکن ان پہ یہی فٹ آتا ہے. انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان کی سیاست کی کوئی سمجھ نہیں ہے. اچھا، آپ میں سے دوستوں میں سے کوئی یہ کہے نا، میں پھر بھی غصہ نہیں کروں گا کہ ہو سکتا ہے آپ کا ایک نظریہ ہو پولیٹیکل، آپ ایک اپنی رائے رکھتے ہو آزاد، ایک صحافی ہو، ایک عام شہری ہو، کہہ سکتا ہے. اوورسیز پاکستانی کو مقدس گائے نہیں، آپ ہم پہ تنقید کر سکتے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں جی آپ کو نہیں پتا سیاست کا، سارا آنکھوں پہ آپ کو جواب دیں گے.
لیکن ایک ایسا شخص یہ بات کہے جس کا اپنا بیٹا امریکہ کے اندر ہو, وہاں سے اسے اسی ٹائم لائے اور پاکستان میں ضلعی کونسل کا اس کو الیکشن لڑوائے نارووال سے, اور دوسرے اوورسیز پاکستانی کو کہے انہیں سیاست نہیں آتی, تیرے پتر نو آندی ہے, تیرے اس نانے نو بھی آندی سی جنہیں قائد اعظم کے خلاف الیکشن لڑیا سی. میں نے سوال پوچھا تو آپ بتاتے ہیں کہ وہ راف پتہ نہیں کون سا تخلص بتاتے ہیں جو انگریزوں نے انہیں دیا ہوا تھا. اصل بات بتائیں کہ کیا قائد اعظم کے خلاف انہوں نے الیکشن لڑا تھا یا نہیں لڑا تھا؟ کیا آپ کے نانا, کیونکہ آپ کی والدہ ہماری والدہ ہیں, ہم ان کا بہت احترام کرتے ہیں, وہ ہماری ماں کی طرح ہیں, اللہ ان کے درجات بلند کرے, آپ کے نانا کے بھی درجات بلند کرے. ہم کوئی ذاتی گستاخی نہیں کر رہے. آپ نے کیونکہ سیاست اپنی والدہ سے لی ہے اور آپ کی والدہ نے آپ کے نانا سے لی ہے سیاست, تو آپ کی والدہ ضیاء الحق کی کچن کیبنٹ کی بھی حصہ تھی. تو آپ سے سوال یہ پوچھا تھا کہ آپ نے اوورسیز کے بارے میں جب یہ بات کہی, اس کے بعد میں نے آپ سے سوال پوچھا, پہلے نہیں پوچھا, کہ آپ یہ بتائیں کہ کیا انہوں نے قائد اعظم کے خلاف الیکشن لڑا تھا کہ نہیں. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ تمام کچھ ملک بہت سارے تھے, میں لسٹ میں کچھ لکھ کے لایا ہوں, بول دوں آپ کو. برازیل, کینیڈا, امریکہ, چلی, کولمبیا, چیک ریپبلک, فن لینڈ, فرانس, جرمنی, ساؤتھ کوریا, آئرلینڈ, اٹلی, جاپان, مالٹا, میکسیکو, مراکو, نیدرلینڈ, نیوزی لینڈ, نائجیریا, آسٹریلیا, آسٹریا, فلپائن, پولینڈ, اور یہ لمبی لسٹ ہے. ان تمام ملکوں کے شہری جب دوسرے ملکوں میں ہوتے ہیں تو وہ وہاں ووٹ دے سکتے ہیں اپنے ملک میں, جو حق آج ہم مانگ رہے ہیں سارے. یہ میں بڑی لمبی لسٹ ہے, کچھ نام بھول گیا ہوں. ان تمام ملکوں کے شہری جب دوسرے ملکوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں, فار ایگزامپل کوئی آسٹرین جو ہے, کوئی جرمن جو ہے, اگر امریکہ میں کام کر رہا ہے تو واپس اپنے ملک میں ووٹ دے سکتا ہے الیکشن میں. وہ تو محب وطن رہتے ہیں, ان کے ملکوں کو تو کوئی شک نہیں کہ وہ محب وطن ہے کہ نہیں. آپ ہماری حب الوطنی پر شک کرتے ہیں. میں نے امریکہ کا پاسپورٹ نہیں لیا, لیکن میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر آپ کے سامنے کہتا ہوں, اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ ان دوستوں میں سے جنہوں نے لیا ہوا ہے وہ میرے سے بھی زیادہ پاکستان کے محب وطن ہیں. تو آپ کس طریقے سے کسی کی حب الوطنی, تو پہلے مجھے جواب دیں, یہ جو سارے رپورٹر ہیں سامنے کھڑے اور یہ جو سارے سیاستدان جنہوں نے یہاں F7 اور E7 میں کوٹھیاں بنائی ہوئی ہیں, اے تھے اسلام آباد جمع سن, یہ اپنے اپنے گاؤں سے ذریعہ معاش کے لیے آئے ہیں نا یہاں پر. آپ ذریعہ معاش کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر جائیں تو آپ کی حب الوطنی جو ہے وہ نہیں ہو سکتی. آپ کی حب الوطنی ٹھیک ہے اپنے علاقے سے, اس کا مطلب اگر کوئی بلوچستان سے آیا تو اس نے وہاں دگا دے دیا ہے, اب اس کے بلوچستان کے لیے سوچ ختم ہو گئی. کوئی فیصل آباد سے آیا تو اس کی وہاں سے سوچ ختم ہو گئی پنجاب سے. کوئی کشمیر سے یہاں آیا تو اس کی کشمیریت ختم ہو گئی. کوئی KPK سے آیا تو اب وہ سوابی کا نہیں سوچے گا. یہ بیہودہ بات ہے, بہت بیہودہ بات ہے. تو اوورسیز پاکستانیوں کا دل نہ دکھایا جائے. اوورسیز اپنا حق مانگ رہے ہیں, اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ میں یہاں حکومتی نمائندے کے طور پہ نہیں کھڑا, میں اپنے بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ دھرنا دیں گے میں دھرنا دوں گا, یہ واک کریں گے میں واک کروں گا, یہ بھوک ہڑتال کریں گے میں بھوک ہڑتال کروں گا. میں پہلے اپنے اوورسیز کے ساتھ کھڑا ہوں, اس کے بعد کوئی اور بات ہے. اور ایک اور بات میں یہاں عرض کر دوں, میں نے اب 3 سال ہو گئے یہاں پر سیاست کے اندر, 3 سے زیادہ. میں نے ایک شخص کو صرف دیکھا ہے جو سچے دل سے اوورسیز کا خیال کرتا ہے, اوورسیز کی عزت کرتا ہے, اوورسیز کا احترام کرتا ہے, اور اس کا دل کرتا ہے کہ اوورسیز پاکستانی کے پوٹینشل کو استعمال کیا جائے. اور وہ ایک شخص ہے جس کا نام عمران خان ہے. اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہ میرے لیڈر ہیں, میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر یہ کہہ رہا ہوں, ہماری اپنی پارٹی میں دوسرے لوگ شاید وہ اہمیت نہیں سمجھ پاتے اوورسیز کی جو پرائم منسٹر عمران خان سمجھتے ہیں. اس لیے دل خوش ہوتا ہے ان کے لیے لڑنے کے لیے, ان کے لیے مرنے کے لیے, کیونکہ وہ ان سچے پاکستانیوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو باہر کہیں پہ کوئی بھی مزدوری کر رہے ہوں, ان کا دل جو ہے وہ دھڑکتا ہے پاکستان کے ساتھ. ایک اور بات کر دوں, ان میں سے جتنے دوست کھڑے ہیں وہ تمام دوست ایسے ہیں
जिन्होंने वहां पैसा कमाया, एक बंदा ऐसा नहीं है जो इधर खड़े हैं, मैं इनकी शक्लें जानता हूं सबकी, ये मेरे भाई हैं, मेरे जानने वाले हैं, जो वहां पर कमाया हुआ पैसा यहां आकर नहीं, इनमें लोग खड़े हैं जिन्होंने यहां राइस मिल